बहुत सारे खट्टे मीठे जज्बात का मस्कन है आज की एपिसोड। तो बहुत ही मज़े किए हैं, सब काम छोड़ दीजिए। पारस वाइल्ड फ्लावर मैन एपिसोड 11 के साथ मैं आ चुकी हूँ। राइटर एस मरवा मिर्ज़ा। तो बिना टाइम ज़ाय किए चलते हैं जल्दी से एपिसोड 11 की तरफ। लेट्स स्टार्ट। तुम अब भी जिद्दी हो। वो सरगोशी नुमा अंदाज में हार मान गया। रोशानी ने इसे देखकर अपने जज्बात को कठिन सांस अंदर खींचकर संभाला था। आप अब भी मेरी जिद का एहतराम करेंगे, जानती हूँ। वो मान से हारे पारे सीसा मुगलानी की आंखों में देखकर बोली, जो अपनी निगाहों के गहरे असर में धीरे धीरे बदलाव लाकर रोशानी को खतरे के हिसार में खींच रहा था। हार मान ली मैंने। हार तो वो रोशानी के आगे बहुत पहले ही चुका था, बस तस्लीम करते इतराफ आज रूबरू किया। गुड। वैसे आप खतरनाक भी होंगे, हैंडसम भी हैं, प्यारे भी, लेकिन आप रोमांटिक नहीं है क्या? अभी जिस मौसूफा की पारस के जरा छूकर मोहब्बत से तकने पर टांगे कपकपा रही थी, वही पेड़ों के छत्ते में हाथ देने की कोशिश पूरी दलेरी से कर गई। अच्छा, ऐसा क्यों लगा तुम्हें? पारस ने दिलचस्पी से उसके चेहरे के महमली हदोहाल को महसूस कुन अंदाज में फोकस करते पूछा, जो इस वक्त भी हिजाब में बहुत प्यारी और क्यूट लग रही थी। चेहरे के हदोहाल में गुलेज तराब ने मजीद उसके चेहरे की कशिश में इजाफा कर दिया। मैं भी ना कुछ भी कह देती हूँ, कुछ भी लगता रहता है मुझे। अपनी बाकी हर बात का इरादा तर्क करे वो जल्दी से उठ खड़ी हुई। चेहरे के रंग मुंतशिर तब हुए जब पारस ने उसकी कलाई पर हाथ की गिरफ्त जमाते उठ खड़ा हुए रशाने को अपनी जाने पकड़कर घुमाया। मैं तुम्हारे बाल देख सकता हूँ। वो जो पारस की नरम रूह झंझोड़ती गिरफ्त में सांस ले रही थी, और अनकहे डर उसके दामन को घेरे थे। ऐसे सवाल पर उसकी हर कैफियत बदल गई। हैं बाल? रोशाने ने गहरा सांस खींचे ताज्जुब का इजहार किया। नजर लगा दूंगा क्या? तभी दिखाना नहीं चाहती। लहजा पर ये फसूहेज सवाल और इर्द गिर्द का माहौल रोशाने पर भारी पड़ा। मैं ऐसे बाल रखती ही नहीं जिन्हें नजर लगे। रोशानी ने टालना चाहा, क्योंकि जानती थी शावर लेते ही मायूं की तरह लपेट कर आई थी। तुम नहीं दिखाना चाहती? तुम मुझसे अब भी छुपना चाहती हो रोशानी? जिस शख्स के लिए वो 17 साल तड़पी थी, उसके जरा अफसुर्दा होने ने रोशानी को उसकी बे इंतहा पासला ठहराया। जब ये पूरा वबाल आपका है तो बाल क्या चीज़ है? रोशानी ने अपने हिजाब की वाहिद एक पिन, जिससे वो हिजाब को बहुत महारत से सेट किए हुए थी, खोलने लगी। जब पारस ने मजीद करीब से रखते हुए खुद उसकी मदद करते इस पिन की हुक खुद निकाली, और बहुत तवज्जो से रोशानी ने मुस्कुराकर आंखें सी चुराई। पिन खुलने की देर थी कि वो रोशानी के चेहरे के इर्द गिर्द ढीला हुआ, और तभी पारस ने हाथ बढ़ाकर उसकी गर्दन की पिछली तरफ से उंगलियां गुजारते ढीले से बालों को गर्दन में लिपेटे स्कार्फ की गिरफ्त से निकाला ही कि वो गनी आबशार खुलकर रोशाने की पूरी कमर पर कब्जा जमा गए। वो पारस की गर्दन की ओर से रक आई, जिस सबब इस शख्स के वजूद से उठती कवि महक ने रोशाने को अपने बस में करे मदहोश किया। ये तो नज़र लग जाने की हद से भी ऊपर की हसीन है। तुम इनको छुपा कर रखती हो, ये मुझ पर एहसान है तुम्हारा। पारस ने दोनों हाथों को बढ़ाकर उसके बालों को संवारते भारी सी सरगोशी की, जिसके बाद कितनी देर रुस्तान अपनी आंखें इस पर से न हटा सकी। इधर देखें। एहसान क्यों? वो दोनों हाथ उठाकर पारस की रुखसारों के दाएं बाएं इन ठंडी हथेलियों को लगाकर पारस के चलते हाथों, धड़कते दिल और उसके हुस्न पर सिरकती निगाहों सभी को एक साथ साकिन कर गई। क्योंकि तुम्हारे या तुम्हारे साय तक को लगी नज़र मेरे लिए ना सहा जाता नुकसान जो है। पारस ने उसके नाजुक सरापी को नरमी से अपनी तरफ खींचा। रोशानी की पलकें माहिए बेआब सी लर्जी, और वैसे ही पारस के सीने से आड़ जुड़ने पर उसके अंदर भी ऐसा ही असर जागा जो होशो हिरत से बेगानगी बरतने पर तुला था। आपके करीब ठहरकर आपकी इन आंखों को देखने से ज्यादा जानलेवा कुछ नहीं पारस। वो खुद भी महसूस कर रहा था, पर जब रोशानी के होंठों से उसकी बेखुदी का एतराफ आया, तब तो महसूसात को रंग लग गए। गिरफ्त मजबूत हुई तो दो तरफा तशनगी में इजाफा हुआ। मैं तुमसे दूर दूर हो जाऊं क्या? पारस के लिए जानलेवा होने का मतलब शायद ऐसा था जो अपनी जल परी के लिए बर्दाश्त ना कर सकता था। भूल कर भी ये जुर्रत मत कीजिएगा। ये सरसरी सी गुस्ताखी थी जो लफ्ज़ों की बाज़गश्त बनी रशाने से सरजद हुई। मैं इतने करीब रह सकता हूँ यानी? वो हर तकल्लुफ़ को अपने और रशाने के बीच से सहूलत के संग सिरका कर एक तरफ करते, मुलायमत के संग ज़रा मचलती शोही के संग मुस्काते बोला, हाँ ना? मुस्कुराहट, रज़ा, खुशी और बेइंतहा प्यार में लिपटी इस लड़की की दो लफ्ज़ी जकड़ने की इजाज़त और साजिश नाकाम जाती है, ऐसा मुमकिन न रहा। मैं थोड़ी हरारत महसूस कर रही हूँ। पारस की अभी निगाहों में कुछ बदले रंग मिले ही कि रुशाने फारस ने गोटे सांस समेत अपने सारे हौसले टूटने पर बिना सोचे कह दिया, और मुझे जो महसूस हो रहा है वो बता नहीं सकता, बताने में खतरा है।
लहजे से शरारत छलकाए पारस ने डूबी डूबी वो आंखें देखी जिनमें साफ लिखा था, वो पारस ईसा मुगलानी के छोड़ने की कुव्वत जितनी बहादुर शायद बहुत मुश्किल से हो सकेगी। आप मुझे तंग कर रहे हैं। अपनी जगह से आगे खिसकते वो पारस के बनाए फासले को अबूर करे फिर नजदीक हुई। मैंने तंग करने की कोशिश की तो है। बेख्तियार ही वो मुस्काई। आपको पता है मैं इस वक्त क्या महसूस कर रही हूँ? ये जानने की भला पारस को क्या जरूरत, जो रोशाने के जरा उखड़े सांस लेने से हर बेकली बांप चुका था। पता है, लेकिन तुम बताकर मुझे बेहद राहत दोगी। पारस ने अपनी कमजोरियों की हर डोर खुशी खुशी रोशाने की हथेली में थमा दी। मुझे लग रहा है आपके प्यार में बहुत जल्द पागल हो जाऊंगी। आपका ये वर्जन मेरा फेवरेट है। रुसाने की बोलते हुए तेज पुरतपिश सांसें पारस के चेहरे पर पड़ती, दूर रह पाने के पुरअमन फैसले को जब्र बनाने लगी। सच में? वो उसकी सरगोशी में पूछने पर सर हिला गई और पारस ने उसके होंठों पर रसगुल्ती मिठास से कुर्बत इख्तियार करने को फासला समेटा ही कि डोर पर होती दस्तक पर रोशानी ने जल्दी से चेहरा पारस के सीने में छुपाकर अपने हाथ जैसे उसकी तरफ लपेट कर अपनी जानिब से छुपी। पारस हंस दिया। उसे लगा नहीं था वो छुपती हुई इतनी क्यूट लगती है। तुमसे थोड़ी दूरी मिलेगी। पारस ने मुसलसल दूसरी दस्तक पर दिल का हिस्सा बनकर सीने में छुपी रोशानी को होश दिलाई। सॉरी, अब ऐसा मुमकिन नहीं। सीने में मुंह छुपाए वो अपने टूटते हुए सांस, बहुत सारी बेहंगम धड़कनों का बिगड़ा तवाजन और पूरे वजूद पर छाए सरूर को भी छुपा रही थी। पर जुबान ने सारे बरम गुस्ताही किए तोड़ डाले। दरवाज़ा नाक हो रहा है रोशाने। पारस के एक बार फिर मुस्कुराकर जताने पर वो फौरन से घबराकर दूर हुई। पारस के कुछ किए बिना ही वो लड़की दूध में घुले रूह अफ़ज़ा जैसी मीठी हो चुकी थी। उप्स, मुझे सुनाई नहीं दिया। आपके दिल की धड़कन बहुत बदतमीज़ है। वो अपना स्कार्फ और मैट्रेस पर गिरे पिन उठाए बिना नज़र मिलाए हिजाब सेट करने अटैच वाशरूम जा बंद हुई और पारस ने चेहरे पर मौजूद खुमार को हटाए दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए और खोला तो सामने हदायत बाबा सरकार को देखकर पारस के दिल में एक टीस जगी। उनकी आंखें भीगी थीं। फारस का फर्ज पूरा हो रहा। पारस, रुशाने को मैं नहीं संभाल सकता। वो ये कहते ही गम से भरे लौटे तो पारस ने दीवार थामे इस सदमे पर सब्र करने की कोशिश की, पर मुमकिन न हुआ। उसकी नीली आंखों में मिराज खो देने का गम मारुका। क्या बाबा ने बुलवाया है? अपने अकब से रोशाने की पुकार पर वो पलटकर अंदर आया तो रोशाने को इन नीली आंखों के कर पर सांस घुटता महसूस हुआ। यहाँ आओ। पारस की बाजू खोलने पर वो पास तो आई, पर गले लगने के बजाय इसने आज से पारस की आंखों में देखा। मैं तुम्हें उनकी कमी होने नहीं दूंगा रुशाने। तुम मुझे अपनी ज़्यादा तकलीफ मत दिखाना। मैं ये सहने में बहुत नाअहल हूँ। मैं दुनिया के हर गम, हर वबाल और हर कर्ब को सहने वाला तुम्हारे टूट कर बिखरने पर सब्र नहीं कर सकता। वो साबिरीन में थी। उसने आसमान पर अब बाबा नाम का सितारा चुनना है, वो समझ गई। पारस ने उसकी झुकती आंखें बड़े दुख से देखी और उसके सीने में चेहरा छुपाकर बहुत मुश्किल से सांस लेना। वो मुझे हमेशा अधूरा सुख देकर गुम होते आए हैं। मुझे आदत हो गई है। फारस, मुझे उनके पास ले जाएं प्लीज़। वो उसके हौसले पर से अपने सीने लगाता खुद भी वो आंसू ना संभाल सका, जो अगर अब भी आंखों में रह जाते तो बेनाई जब्त कर बैठते। वो दोनों जब तक फारस के पास पहुंचे उनकी जान चाह रही थी। वो पारस के संभल कर बाबा के पास बिठाने पर हिचकियों के जद में रोती बाबा के सीने लग गई। रोशाने, खातिब और सुहाना को कहना मैंने उनको माफ़ कर दिया। मेरी अमानतों का ख्याल रखना और पारस इसे संभाल लेना। एक हिचकी से भी कम पर इस शख्स के जिस्म से जान निकल रही थी, जैसे ये बस हिजरत हो, वक्त कज़ा नहीं। हर कोई मुहाफिज की जुदाई पर रो पड़ा था, यहाँ तक कि उनका मसीहा भी। फारस सुल्तान की आंख से एक आंसू निकला और वो मेहरबान नजरें हमेशा के लिए इस पार के लिए बुझ गईं। पर उस पार अभी बहुत कुछ बाकी था। मैं आपकी अमानत की हिफाजत करूंगी। आपने भले मेरी जान ले ली जाकर, मैं आपकी रोशाने हूँ बाबा। मैं आपको मरने के बाद परेशान और फिक्रमंद होने नहीं दूंगी। जन्नत आपका दायमी घर होगा। बस तभी आपका जाना सह रही हूँ। सुना आपने? मैं आपको बहुत मिस करूंगी। उसके बाबा को अलविदा करने ने हर किसी की आंखें छलका दी, क्योंकि आवाज़ में मुंजमद नमी छुपाए बाबा को जाने की इजाज़त देती सब्र हिम्मत का पैकर बनी थी। यहाँ तक कि पारस को लगता था उसकी आंखें पिघलने की कुव्वत से महरूम है। पर आज उसका ये गुमान भी धुल गया। मेरा बच्चा, संभालो खुद को। मैं हूं ना तुम्हारे पास। हरदायत बाबा करीब आए, अपना हाथ रोशानी के सर पर फेरा तो वो बाबा का माथा चूमती इन पर से उठकर बैठी। उसकी आंखें आंसुओं से तरंगारे में बदल गई थी।
یہ بہت تکلیف میں تھے نا؟ روشانے کی ہچکی بڑھ کر سوال پر ہدایت بابا نے روتے ہوئے سر کو جنبش دی۔ اب تو میرے بابا کو تکلیف نہیں ہوگی نا؟ پارس آگے آئے، اس کے پاس ہی آ کر بیٹھے، اس کو اپنی بازو کا حصار دیا تو روشانے نے تڑپ کر پارس کے چہرے اور پھر نم آنکھوں کو دیکھا۔ ہوگی تکلیف، پر ان آنکھوں سے بہتے آنسوؤں سے تم ان کا قیمتی حصہ ہو جو اب میرے پاس ہے۔ ان کو سکون ان کے اس حصے کی امان دے گی روشانے۔ ہم جانتے ہیں ان کی بند ہوتی سانس سب سے بڑا خسارہ تمہارے لیے لائی ہے، پر تم ان کے حصے کی حفاظت پر معمور ہو کر ان کے سانس، خوشبو اور رنگ سے کبھی جدا نہیں ہوگی۔ فارس سلطان تمہاری آنکھوں سے اب مجھے دیکھیں گے اور میں ان میں آنسو برداشت نہیں کر سکتا۔ تمہیں صبر کرنا ہوگا۔ وہ سب سمجھ کر بھی یہ برداشت نہ کر پائی کہ وہ بابا کو کبھی نہیں دیکھ سکے گی۔ بہت مشکل ہے صبر۔ وہ لڑکی زندگی کے بہت بڑے دکھ میں گری بھی جسے آنسو سنبھالنے کے جتن کرے، سسکی پارس کا دل ٹکڑے کر کی۔ میرا تمہارے پاس ہونا تھوڑی تسلی بن سکتا ہے۔ اس بار تو ہدایت بابا تک کی آنکھیں چھلک اٹھیں۔ دل بہت بری طرح دکھ رہا ہے پارس، ابھی ہر تسلی چھوٹی سی ہے۔ آپ کے میرے پاس ہونے کا پہاڑ سا دلاسا بھی میری آنکھوں سے اوجھل کر گیا ان کا جانا۔ میں محروم ہو گئی ان کے لمس سے پارس۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، جبکہ پارس نے اسے اپنے سینے میں چھپا لیتے اس کی کپ کپاتے وجود سے ہوتی اذیت پر سرخ آنکھوں میں دکھ بھرے بس اس لڑکی کے لیے صبر مانگا تھا جسے ملنے میں کچھ وقت لگنا طے تھا۔ نیا گردہ لگانے کا آپریشن میں تقریباً 3-4 گھنٹے لگنے طے ہوتے ہیں۔ عطیہ کردہ گردہ پیٹ کے نچلے حصے میں رکھا جاتا ہے، جہاں سے اسے وصول کنندہ کے جسم کی اہم خون کی نالیوں اور مثانے سے جوڑنا آسان ہوتا ہے۔ جبکہ ٹرانسپلانٹ کروانے کے بیچ مریض کے اپنے گردے جسم سے نہیں نکالے جاتے۔ شام تک دونوں سرجریز ہو چکی تھی اور حاطب کے لیے یہ دردناک تجربہ شاید زندگی کی ویلیو سمجھنے کے لیے بہت ضروری تھا۔ امائمہ فارس ابھی تک دواؤں کے زیر اثر ICU روم میں تھی، مگر حاطب کو 1 گھنٹے پہلے ہی روم میں شفٹ کر دیا گیا تھا۔ آپ کو پتہ ہے آپ ایک کڈنی پر کتنے سال جی سکیں گے اب؟ نرس جو حاطب کو ایگزامن کرنے اور انجیکشن لگانے آئی تھی، اس کے ہاتھ کی پشت پر لگے کنولا میں انجیکشن لگاتی ڈرامائی مسکرائی۔ میری چھوڑو، وہ لڑکی کتنا جی سکے گی یہ بتاؤ نرس۔ وہ ایسے سوال سے نرس کو ششدر کر گیا۔ کم سے کم 14 سال اور زیادہ سے زیادہ 50۔ نرس نے انجیکشن انسرٹ کرتے بتایا۔ وہ مدھم سا مسکرایا۔ آپ کو پتہ ہے اس کی ماں تب سے شکرانے کے نفل پڑھ رہی ہیں، آپ کو ہر 10 منٹ میں آ کر دیکھتی رہیں جب آپ بے ہوش تھے۔ ان کے لیے ایک جیتے جاگتے انسان کا یوں اپنے جسم کا حصہ کاٹ کر دینا نہ بھلائی جا سکتی نیکی ہے۔ آپ اس کا اجر ضرور پائیں گے مسٹر حاتم۔ نرس کے اجر کی بات سن کر نہ جانے کہ وہ سکون نہ پا سکا۔ قدرت نے عجیب حالات کی مار ماری تھی۔ ایک طرف اس کی وجہ سے کوئی مر گیا اور دوسری طرف اس کے جسم کے ایک حصے نے ایک زندگی بچا لی۔ بہت پر اذیت سے جیسے ہنسا نرس تک عجیب افسردہ ہوئی۔ میں کب تک گھر جا سکتا ہوں؟ حاتب کے مضطرب سوال پر نرس نے ہفکیسے سے گورا۔ جب تک آپ کے سٹیچز جسم کی جلد اور گہرائی تک مضبوط پکڑ نہ بنا لے، آپ کو مس امائمہ سے زیادہ کیئر کرنی ہے۔ جب ایک بھرپور صحت مند انسان کے جسم سے کڈنی ریموو ہوتی ہے تو قدرت کا اتنا خوبصورت نظام ہے کہ دوسری کڈنی اپنے سائز میں بڑھنے لگتی ہے اور ریموو ہوئی کڈنی کی جگہ سنبھال لیتی ہے۔ یہ پروسیس تبھی فاسٹ ہوگا مسٹر حاتب اگر آپ مکمل آرام اور توجہ سے 1 ماہ تک ریسٹ کریں گے، اپنے زخم کو ہلانے سے گریز اور الکوہل سے مکمل پرہیز۔ آپ کے بلڈ میں ہمیں ہیوی الکوہلک پارٹیکلز ملے تھے، سو آگے سے آپ ایسا کچھ نہیں کریں گے۔ نرس سے پہلے ہی ڈاکٹر فصیل حمدان کے اندر داخل ہونے پر وہ اکتائی سی نظر ان پر ڈال گیا، جیسے وہ آرام کا نہیں قید سلاسل کا حکم سنا رہے ہوں۔ اور کچھ؟ حاتب کی چڑ پر ڈاکٹر حمدان پاس آ رکے۔ کل تک آپ ڈسچارج ہو جائیں گے، پر گھر جاتے ہی اگر آپ کو فیور ہو یا زخم رسنے لگے تو فوراً ہمیں انفارم کیجیے گا۔ حمدان نے اس کی گردن کو چھو کر ہیٹ دیکھی۔ مجھے اس کیتھیٹر سے نجات دیں، یہ کافی شرمندہ کرنے والی چیز ہے۔ میں نازک حسینہ نہیں کہ چپے پر بنی واش روم تک نہ پہنچ سکوں۔ حاتم نے گرجے سے حکم پر نرس سمیت ڈاکٹر حمدان دھیما سا مسکرائے۔ آپ کے مثانے میں کیتھیٹر یا ڈرینیج ٹیوب اس لیے انسرٹ ہے تاکہ ہم آپ کی کڈنی کی نگرانی کر سکیں کہ آیا وہ دوسری کڈنی کی کمی کو قبول کر پا رہی ہے یا نہیں، اور یہ بس 2 گھنٹے کے لیے ہے مسٹر حاتم، تاکہ آپ کو اٹھنا نہ پڑے، کیونکہ آفٹر کڈنی ڈونیشن پینگ ریٹ بلیڈر کے شرنک ہونے کے سبب بڑھ جاتا ہے، تو یہ صرف آپ کے آرام و سکون کے لیے ہے۔ ڈونٹ بی اپسیٹ۔ حاتب کا چہرہ خواہ یہ سب کھلی ڈلی باتیں سن کر سرخ ہوا۔ کڈنی دینے سے پہلے اس نے یہ سب شرمندگی والی چیزیں بالکل نہ سوچی تھی کہ اتنے گھنٹے یوں ہی ناکارہ انسان کی طرح پڑا رہنا ہوگا۔
घर भी इसने इब्राहिम और अपने किसी अहम काम से आउट ऑफ सिटी होने का बता दिया था, वरना अब तक तो परीसा ही वबाल मचा चुकी होती। ये जिसने इंसर्ट की है इसे कहें कि मेरे सामने आने से तब तक गुरेज करे। हातिब के फ़ोन उठाकर आंखें चुराने पर हमदान भी दबा दबा मुस्कुराए। डोंट वरी, मैं हूँ वो। हमदान साहब के एतराफ़ पर हातिब ने फ़ोन से नज़र उठाकर हर्षमगी नज़रों से इन 50-60 के लगभग डॉक्टर हमदान को देखते शुक्र का सांस भरा। कोई अनाड़ी या यंग होता तो मर जाता इस बेशर्मी पर मेरे हाथों। वो अब तक घबराया सा लगा, क्योंकि ये सब हातिम मुकद्दम के लिए बिल्कुल बौखला देने वाली चीज़ें थी। डोंट वरी, डॉक्टर्स जब आपको ट्रीट करते हैं तो वो आपका पर्दा बन जाते हैं। डोंट बी अनकंफर्टेबल। हातिब ने उनके समझाने पर ज़रा चेहरे के तासुरात ठीक किए। क्या वो भी इसी सिचुएशन में है? हातिब के सवाल पर हमदान साहब फिर मुस्कुराए। जी बिल्कुल, उसकी सिचुएशन ज़्यादा पेनफुल है, क्योंकि आपकी किडनी का उसकी बॉडी में एडजस्ट होना इसे कई हार्मोनिकल हेल्थ इश्यूज से गुजारेगा। लेकिन मुझे उम्मीद है एक माह बाद आप दोनों ही एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने की शुरुआत कर रहे होंगे। हातिब को सुनकर तसल्ली मिली। वो बस अपनी नेकी के अजर की सूरत इस लड़की की सेहत चाह रहा था। होप सो, क्या वो भी कल डिस्चार्ज हो जाएगी? हातिब की बेचैनी तकते हमदान भी फुर्सत से उसकी तशफ़ी करवाने पर लगे थे। नहीं, वो आपकी तरह स्ट्रॉन्ग मसल्स और इम्यून सिस्टम नहीं रखती। उसे हम एक वीक तक स्पेशल केयर में रखेंगे। हातिब को अभी भी तसल्ली जैसा कुछ ना मिला। ठीक, वो मेंटली डिस्टर्ब थी क्या? हमदान ने हातिब की फ़िक्र पर गहरी नज़रों से अनातालिया के अमीर को देखा। वैसे तो हम किसी पेशेंट की हिस्ट्री बताते नहीं, लेकिन आपकी तवज्जो कुछ खास लग रही है अमीर साहब, तो मैं बता देता हूँ। वो नतालिया की बहुत फेमस एक्ट्रेस जासिया अल्मास की बेटी है, जिसे उसकी माँ ने उसके बाप से पैदाइश के दूसरे दिन ही डिवोर्स देकर लीगली कोर्ट से लेने के बाद दूसरी शादी कर ली। इसी सौतेले बाप की तरफ से वो बच्ची कई साल तक हेरासमेंट का शिकार रही, लेकिन अपना हर मुमकिन बचाव भी करती रही। और जब जासिया अल्मास को पता चला कि उसका दूसरा शौहर उसकी बेटी को हरास कर रहा है, तो उसने दूसरे शोर को बुरी तरह मारा पीटा। वो हबीस मर ना सका और इसी हाथापाई के बीच इसने जासिया अल्मास को टेरेस से नीचे धकेल दिया और वो अचानक मर गई। 2 माह पहले उसकी मौत की खबर भी आई थी। खुद जासिया अल्मास का दूसरा शोहर पिछले 2 माह से जेल में है। ये जो औरत अमायमा के साथ है, ये उसकी माँ की खास मुलाजमा है, जिसने अमायमा को तब से अपने पास छुपा कर रखा। हातिब के ये सब सुनकर रोंगटे खड़े हुए। इसे अमायमा का स्पार्ट लहजा और अंदाज याद आया। अजीब दिल में टीस सी जगी। और अमायमा का पहला बाप? हातिब के इस्तफसार पर हमदान ने लाइल्मी का इजहार किया। उसके बारे कभी इसने मीडिया में नहीं बताया, ना कभी ये किसी को इल्म हुआ। अमायमा का सरनेम फारिस है, तो शायद यही नाम होगा। हातिब का इस नाम से ही मूड ख़राब हुआ। वो जानता था दुनिया में कई फारिस हैं, पर इस वक्त इसे इस नाम का हर फर्द ही नामंजूर था। थैंक यू डॉक्टर हमदान, मुझ पर इतना ट्रस्ट करके ये सब बताने के लिए, और ये मेरे पास राज रहेगा। मुझे इब्राहिम का बताएं, वो कैसा है? अगर बेहतर है तो मैं कब मिल सकता हूँ उससे? हातिब की बेचैनी तकते हमदान मुत्तफ़िक़ाना मुस्कुराए। वो 1-2 घंटे तक फाइनल चेकअप के बाद डिस्चार्ज होंगे, फिर आप भी इस सब से फ्री होते मिल सकते हैं। हमदान ने अपने पेशा वाराना अंदाज में बताया, जिस पर वो थक जाते सर पीछे को टेक गया। जबकि हमदान भी इसे आराम का कहे रूम से चले गए। अलबत्ता नर्स अब भी वहीं फाइल को देखने के साथ गाहे बगाहे हातिब मुकद्दम को ताड़ने में लगी थी, जो अब आंखें बंद कर चुका था और इस मरीजाना हालत में भी अपनी लुक्स और वजाहत की चार्म से अपने इर्द-गिर्द के अफराद पर गहरा असर छोड़ रहा था। कमरे में अंधेरा किए वो सुबह से पड़ी थी। परीसा ने डिनर पर बस आज हाशरम के साथ ही बैठकर खाना खाया, क्योंकि आहिल भी दोस्तों के साथ निकला था, जबकि रोशाने भी अभी तक वापस ना आई थी। सुहाना ने तकिए में मुंह मजीद छुपाया, जिस पर परीसा उसके सरहाने आकर बैठी। मेरी जान, तुम इस कर्ब से कब निकल कर नॉर्मल जिंदगी जियोगी? माँ के टूटे फूटे सवाल पर सुहाना ने चेहरा छुपाना तर्क करते अपना सर मम्मी की गोद में रखा। वो हर रात ऐसे ही रोती सिसकती रहती थी। मम्मी, मैं कुछ बताना चाहती हूँ। सुहाना के बिखरे लहजे और तमहीद दोनों पर परीसा को खौफ आया। बताओ मेरा बच्चा। परीसा ने उसके उठकर बैठने पर उसकी सूजी आंखें देखते जब्त से कहा। हारिस ने मेरे साथ कुछ नहीं किया था। मैंने उनको ज़बरदस्ती हक किया था, अपनी शर्ट भी खुद फाड़ी। सुहाना के एतराफ़ जुर्म ने परीसा मुकद्दम की आंखों में सुर्खी उतार दी। अब इस एतराफ़ को करके तुम हमें कौन सी नई अज़ियत देना चाहती हो सुहाना? अब किस तूफ़ान के सहने का हौसला नहीं है हमें? माँ के फट पड़ते मिन्नत खेज़ जवाब पर सुहाना की पलकें भीगने लगी। मैं ये सब कल रुशाने को भी बता दिया। मैं ये सब हातिब को भी बता दूंगी। मज़ीद मुझसे नहीं बर्दाश्त होगा। मैं जीना नहीं चाहती मम्मी। मैं फ़ारिस को नहीं बोल सकती। आप सबकी तकलीफ़ बनते बनते थक गई हूँ। मुझे इस गिल्ट से रिहाई चाहिए। मम्मी, मेरी ज़िंदगी एक बोझ के सिवा कुछ नहीं। मैं यहाँ से जाना चाहती हूँ। मैं इंसानों के बीच रहना डिज़र्व नहीं करती।
وہ ان کی سب سے بڑی اولاد، پہلا بچہ تھی، اور سہانا کے بہتے آنسو اس کے مجرم ہونے کے باوجود اس ماں سے برداشت نہ تھے۔ بس میرا بچہ مت رو، فارس سلطان تمہیں ضرور معاف کر دیں گے، وہ بہت اچھے ہیں۔ اور حاتب کا بھی شاید یہ سب جان کر تاب کم ہو جائے اور وہ روشانی کے ساتھ اپنا رشتہ بھی ٹھیک کر لے۔ سب ٹھیک ہو جائے گا، تمہارے بابا کو تو پہلے ہی فارس پر بہت یقین ہے، سب میری بیٹی کو معاف کر دیں گے اور میں تمہیں اکیلے کہیں جانے کی بالکل اجازت نہیں دوں گی۔ ابراہیم سے شادی کر کے جہاں جانا ہوا چلی جانا۔ ابراہیم کے حوالے پر وہ ممی کو دیکھتی آنکھیں جھکا کر رو پڑی۔ ابراہیم مر جائے گا ممی، اسے مجھ سے شادی پر کبھی فورس مت کیجیے گا، میں کسی کے لائق نہیں ہوں اور یہی میری سزا ہے۔ سہانا نے بہت کرب سے گزارش کی جو پریسا کا دل کچل گئی۔ وہ ویسے بھی اندر ہی اندر تمہاری حالت دیکھ کر مر رہا ہے۔ خاطب نے آؤٹ آف سٹی ہونے کا جھوٹ بولا ہے۔ میں نے شام میں گلوما کال کی تھی خاطب کو پوچھنے کو، تبھی پتہ چلا کہ ابراہیم آج صبح ہارٹ پین کے سبب کولیپس ہو گیا۔ خاطب میرے خیال میں اسی کے ساتھ ہے صبح سے۔ سہانا نے اپنے آنسو رگڑے، وہ یہ سن کر بہت زیادہ پریشان ہو گئی۔ واٹ؟ ممی دیکھا آپ نے، میں کسی کے حق میں اچھی نہیں، مجھے اسے دیکھنے جانا ہوگا۔ جاؤں؟ سہانا کو وہ منع نہ کر سکتی تھی۔ ضرور جاؤ، اور جب اس سے ملتی ہو اپنے پچھتاوے، اپنی زخمی ذات ایک طرف کر دیا کرو۔ قدرت ہم پر ہمیشہ مہربان نہیں رہتی، مجرموں پر تو کبھی نہیں۔ جاؤ اسے دیکھ کر آؤ۔ پریسا سے بیٹی ہونے کے سبب کوئی سزا دے نہیں سکتی تھی، لیکن دل ان کا بہت دکھا ہوا تھا۔ ممی کے جاتے ہی وہ خود کو سنبھال کر ریڈی ہوئی اور فوراً ہی گلوما سٹاف سے ہاسپٹل کا ایڈریس لیے پہنچی۔ وہ روم میں شفٹ ہو چکا تھا، مگر ابھی اس کا فائنل چیک اپ کچھ دیر میں ہونا تھا۔ تبھی اوکے کا سائن ملنے پر ہی اسے بیڈ چھوڑنے کی اجازت ملتی۔ مس سہانا آئیے۔ ڈاکٹر کے منہ سے سہانا سنتے ہی ابراہیم نے بند آنکھیں کھولی۔ وہ مرجائی لڑکی روم میں انٹر ہوتی اپنی آنکھیں فوراً سے چھڑا کر ڈاکٹر کی طرف مشکور انداز میں دیکھتے مسکرائی۔ یہ کیسا ہے اب؟ سہانا نے فکر سے پوچھا۔ ہی از فائن ناؤ، آپ بات کر سکتی ہیں۔ ڈاکٹر نے اجازت دی اور پاس سے گزر کر کمرے سے نکلے تو ابراہیم نے گردن دوسری طرف پھیر لی۔ مجھے ہر تکلیف تمہاری وجہ سے نہیں ہوتی سہانا، سو ہر بار میری عیادت تم پر فرض نہیں۔ سہانا کی آنکھیں اس کے کٹھور پن پر بھیگیں، وہ اس کے پاس ہی آ کر بیٹھی۔ میں نے حقیقت روشانی اور ممی کو بتا دی، کل حاتب بابا اور راحل کو بھی بتا دوں گی، پھر میں ہمیشہ کے لیے یہاں سے چلی جاؤں گی۔ تمہیں مجھے دیکھ کر تکلیف ہوتی ہے نا ابراہیم؟ اب نہیں ہوگی، جب میں نظر نہیں آؤں گی۔ میرے بس میں ہوتا میں تمہارے دل سے اپنی محبت نوچ کر نکال دیتی۔ وہ اس کے پھیرے چہرے پر ٹوٹ سی گئی تھی۔ وہ اب اس سے روٹھا رہتا تھا، لیکن اندر سے سلگ بھی اسی شدت سے رہا تھا۔ ابراہیم نے چہرہ اس کی طرف پھیرا تو دونوں کی آنکھوں میں سرخائی گلی تھی، اذیت تھی، بے انتہا دکھ تھا۔ دروازے میں آ کر وہیں رک جاتے خاتم مقدام کی بھی آنکھیں سلگ گئی تھیں۔ حاتب سر کو مجرم بنا کر تم معافی نہیں پا سکتی سہانا، تم بھاگ نہیں سکتی، تمہیں اپنے کیے کی سزا سہنی ہوگی۔ مزید حاتب نہ رک سکا اور جیسے بمشکل چل کر آیا ویسے ہی جا کر باہر ویٹنگ ایریا میں جا بیٹھا۔ آگاہی کسی موذی قہر کی طرح اس کے جسم کو نوچنے لگی۔ سہ تو رہی ہوں، تمہیں بار بار یہاں دیکھ کر، تم اپنا دل کسی ایسی کو دے دو نا جو اس کے سارے درد سمیٹ لے ابراہیم، میں تمہارے لیے کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ اپنے اندر مسمار ہو چکی تھی۔ ابراہیم کی آنکھوں کی دعائی سمجھ کر بھی سمجھنے سے قاصر تھی۔ مجھے تمہاری ضرورت بھی نہیں ہے، کب کہا میں نے میرے لیے کچھ کرو، تم جیو جیسے جی رہی ہو، میں نے تو تمہیں دیکھنا بھی چھوڑ دیا ہے، جہاں جانا چاہتی ہو چلی جاؤ، تم نے ہمیشہ اپنا ہی تو سوچا ہے، پھر اب میرا سوچنے کی ہرگز ضرورت نہیں، میرے دل کو لگا روگ میری خطا ہے، تم نے تو نہ زخم لگایا نہ مرہم، تم سے مجھے کوئی شکوہ نہیں۔ وہ اس سے بھلے اپنی ہر تکلیف سے آزاد کر رہا ہو پر وہ قید ہو رہی تھی ابراہیم کے تکلیف کے شکنجے میں۔ تو میری خاطر ہنستے مسکراتے دل کے مریض بن گئے۔ وہ اس کی بیگی سرگوشی پر اذیت سے ہنسا۔ کتنی خوش فہمی ہے تمہیں، میرے اور بہت مسائل ہیں مس سہانا۔ وہ آنکھیں چرا گیا۔ سہانا نے اس کا منہ جبڑے سے پکڑ کر اپنی طرف موڑا۔ باہدا اگر میں کر پاتی تو تم سے دیوانگی والی محبت کرتی، باہدا اگر میں مر سکتی تو تمہارے غم میں مر جاتی ابراہیم، لیکن میرے ہاتھ خالی کر دیے گئے ہیں۔ پلیز ہمیشہ ٹھیک رہا کرو، تمہارے دکھتے دل نے میری کسی دن دماغی نس کا کام تمام کر دینا ہے، بتا رہی ہوں، بائے۔ مزید وہ کچھ کہہ نہ سکی اور اٹھ کر جانے لگی جب ابراہیم نے اس کی کلائی پکڑتے خود پر بٹھاتے ہی جھکایا۔ وہ دم دیتی اذیت سے گزر رہی تھی۔ آئی ہیٹ یو سہانا، وہ اس بے بس دکھ سے بولا کہ وہ تمام تر تکلیف کے مسکرائی۔ یہ چیز، وہ ہنس کر اس کے سینے میں سلاح گاڑے اپنا آپ اس سے چھڑوا کر کمرے سے نکل گئی، جبکہ ابراہیم نے بہت مشکل سے اپنے بکھرتے حوصلے کو سمیٹا۔ سہانا باہر نکلی تو حاتب کو وہیں ویٹنگ ایریا میں ہاسپٹل کے کپڑوں میں دیکھ کے نہ صرف دہل گئی بلکہ فوری اس کی طرف دوڑی، جو اپنی جہنم میں اکیلے اور چپ چاپ جل رہا تھا۔
جاری ہے، کیسی لگی مختلف جذبات و احساسات سے بری کیسا لگا آپ کو ہر کردار اور ڈائلاگ؟ کیا لگتا ہے کہانی کس رخ نکلنے کو ہے؟ کیا لگتا ہے پارس سنبھال لے گا اپنی جل پری کو؟ کیونکہ تھوڑی سیڈنس ہو رہی ہے تو آخر کل گاتی ہوں مستی پر کل. سیرا کیا پلاننگ کر رہی ہے یہ بھی کل بتاؤں گی. بس سینو ڈائلاگ لازمی بتائیں اور چینل بھی لازمی سبسکرائب کریں. تو ملتے ہیں ہم بہت ہی پیاری ذرا اسموتھ سی پارس اور رشانے کا ایک بہت ہی پیارا اور مطلب بہت ہی اسے سنبھالنے والا اور کیوٹ اور بہت پیارا لولی سا سین بھی دوں گی. ٹھیک ہے، تو ملتے ہیں ایپیسوڈ 12 میں. خاطب کے پچھتاوے کا وقت شروع ہوتا ہے اور یہی چیز اس کو بدلنے والی ہے، آپ سب کے دل پہ حکمرانی کروانے والی ہے. تو یہ سب کردار اپنے پیک پہ پہنچیں گے اور سب کو ایک جیسا پسند رکھنا ہے. ٹھیک ہے آپ نے. تو ملتے ہیں پھر نیکسٹ ایپیسوڈ میں. اللہ حافظ.